बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। बड़ी खबर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज एक बड़ी खबर आ गई है सामने। वो खबर क्या है? वजीर आजम इमरान साहब ने कल एक कानून का जिक्र किया था। आज उस कानून के खिलाफ करारदाद पेश होने जा रही है। वो कानून क्या था? वजीर आजम इमरान साहब ने उस कानून के बारे में क्या कहा था? और एतजाज अहसन के तहरीर इंशफात क्या थे जिसने आज वाकई ही हलचल मचा दी है? और पता चल गया है एतजाज अहसन साहब ने जो कुछ कहा था वो बातें पत्थर पर लकीर साबित हुई है। तमाम तर चीजें डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको ये वीडियो और ये चैनल अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही नोटिफिकेशन बेल दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। सबसे पहले आपको बताते हैं कि पीका कानून के ऊपर जब एतजाज अहसन साहब से राय मांगेगी और पूछा गया कि आप पीका कानून क्या होता है, जो सोशल मीडिया के ऊपर या फिर फेक न्यूज कुछ जो खबरें फैलाई जाती हैं, तो उसके ऊपर वजीर आजम इमरान साहब ने कानून बनाया था कि फेक न्यूज बनाने वालों को 5 साल तक की सजा और इसके अलावा नकाब जमानत उसके ऊपर चार्जेस लगेंगी, उनके ऊपर दफात लगेंगी। तो इसके अलावा उस कानून की लंबी चौड़ी डिटेल है वो इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। अच्छा, उसके ऊपर जब सीनियर कानूनदान से राय ली गई तो वो कहते हैं कि ये कानून किसी हद तक ठीक है। उन्होंने उस टाइम कहा था कि मरियम नवाज शरीफ जो हैं उनके पास सबसे ज्यादा जाली खबरें होती हैं, फेक न्यूज होती हैं। इस वजह से मरियम नवाज शरीफ इस चीज की मुखालफत कर रही है। उन्होंने कहा कि पीका कानून बिल्कुल ठीक है। वजीर आजम इमरान खान साहब ने कल का जो खताब किया उसमें उन्होंने पीका कानून का जिक्र करते हुए कहा कि पीका कानून कोई नया कानून नहीं है। ये कानून 2016 में बना था, उसमें हम तरमीम कर रहे हैं, यानी कि उसको मजीद सख्त कर रहे हैं। वजीर आजम इमरान साहब ने कहा कि इस कानून को सख्त करने का मतलब ये है कि देखें मेरे ऊपर कितने बुरे बुरे एलिगेशन लगे कि मैंने क्या कुछ कहा, क्या कुछ करा, मेरे ऊपर किस तरह के बुरे एलिगेशन लगाए गए। जब पाकिस्तान के वजीर आजम की दरखास्त पेंडिंग में पड़ी हो तो बाकी किधर जाएंगे? वजीर आजम साहब ने कहा कि मैं इस वजह से इस कानून को मजबूत करना चाहता हूं ताकि फेक न्यूज ना फैले। उन्होंने जंग जियो ग्रुप का जिक्र भी किया कि किस तरह उन्होंने शौकत खानम के खिलाफ फेक खबरें चलाई। अनीफ अब्बासी का जिक्र किया कि किस तरह उन्होंने शौकत खानम के खिलाफ फेक न्यूज फैलाई। यही चीजें एतजाज साहब कह रहे हैं कि मरियम नवाज शरीफ के पास सबसे ज्यादा फेक ऑडियोज होती हैं। एतजाज साहब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने आसफ अली जरदारी और बराबर जरदारी को एक कीमती मशवरा दिया था। अब उस मशवरे के ऊपर उनकी क़यादत अमल करती है या नहीं, ये उनकी क़यादत के ऊपर इस टाइम उनके ये इस टाइम उनकी क़यादत के ऊपर मुनहसर है कि वो इसके ऊपर अमल दरामद करते हैं या नहीं। एतजाज साहब ने कीमती मशवरा देते हुए कहा था कि आप नवाज शरीफ और ये जो शरीफ खानदान है इसके ऊपर बिल्कुल एतबार मत करें, ये आपके एतबार के लायक नहीं है, इनके ऊपर हम एतबार नहीं कर सकते। एतजाज साहब ने ये बात कही, क्यों कही थी? जब पीछे पीढ़ियां बनी थी तो उस टाइम ख्वाजा आसफ और आसफ जरदारी के दरमियान फटा पड़ गया था। ख्वाजा आसफ जो थे वो कहते थे कि हम आसफ जरदारी के ऊपर एतबार नहीं कर सकते। तो हुआ कुछ यूं था कि आसफ जरदारी जो है उन्होंने ख्वाजा आसफ के इस बयान का बुरा मनाया था और बाद में ख्वाजा आसफ को आसफ जरदारी से माफी मांगनी पड़ी थी। फिर पीडीएम आगे बढ़ी थी, फिर एहतजाज आगे बढ़ा था, लेकिन वो गैर फितरी इत्तेहाद बना था। इस वजह से जो पीपल्स पार्टी थी पीपल्स पार्टी थी उस टाइम उन्होंने विड्रॉ कर दिया था और उन्होंने माजरत कर ली थी कि हम इस्तीफे नहीं देने जा रहे। वजह भी ख्वाजा आसफ के साथ जो उनकी लड़ाई हुई थी वो वजह बनी थी।
اب دوبارہ تحریک چلنا شروع ہو پڑی ہے، دوبارہ لانگ مارچ شروع ہو چکے ہیں. آج بلاول کا چوتھا دن ہے لانگ مارچ کا. تو جس طرح اعتزاز صاحب نے کہا تھا کہ آپ ان لوگوں کے اوپر اعتبار مت کریں، یہاں پر مریم نواز شریف کی ایک اور آڈیو لیک ہو چکی ہے جس میں وہ آصف زرداری کو بے شمار یعنی کہ گالیاں نکال رہی ہیں. وہ کیا گالیاں ہیں وہ میں آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں یعنی کہ میں آپ کو وہ سناؤں گا نہیں آڈیو، کیونکہ میرا یہ موقف ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں اس طرح کی جو اگر کوئی کسی کو گالیاں نکال رہا ہے یا کسی کے خلاف اس سطح کے اوپر بات کر رہا ہے تو میں وہ چیز اپنے چینل کے اوپر مت چلاؤں. وہ چیزیں، وہ برائی والی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ میں آپ تک نہ پہنچاؤں، لیکن اس کے اوپر بات کرنا اور اس کے اوپر لوگوں کی اصلاح کرنا میرا حق بنتا ہے. دیکھیں مریم نواز شریف کی وہ آڈیو لیک ہو رہی ہے، وہ آڈیو سوشل میڈیا کے اوپر موجود ہے. اب میں آپ کو ریکمینڈ بھی نہیں کروں گا کہ آپ جا کر وہ دیکھیں، لیکن یقیناً ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت زیادہ لوگ جو ہیں انہوں نے وہ آڈیو سن لی ہو. تو انہوں نے کہا کہ یہ یعنی کہ ان کے لہجے میں سختی تھی، یعنی کہ وہ آصف زرداری کے حق میں نہیں ہے. جب ابھی یہ سب کچھ شروع ہوا ہے، یہ ابھی لانگ مارچ شروع ہوا ہے، تو ایک دفعہ پھر ان کے درمیان کلیش پڑنے جا رہا ہے، ایک دفعہ پھر آصف زرداری ناراض ہو جائیں گے. تو وہی باتیں ہو رہی ہیں جو اعتزاز صاحب نے کہی تھی. اعتزاز صاحب نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ یہ لوگ بھروسے لائق نہیں ہے. اب آصف زرداری کے اوپر منحصر ہے کہ وہ اس کے اوپر ایکشن لیتے ہیں یا نہیں. میرے خیال میں وہ ایکشن لے لیں گے، کیونکہ خواجہ آصف کے ٹائم انہوں نے ایکشن لیا تھا، بعد میں مریم نواز شریف نے ان کو چپ کروا دیا تھا اور معافی منگوا لی تھی اور تمام چیزیں ہو گئی تھی. تو اب سچویشن اور ہے. اور دوسری جانب وزیر اعظم نواز صاحب نے جو ریلیف پیکج کا اعلان کر دیا ہے، تو اس وجہ سے اپوزیشن جماعتوں کے لیے یہ ایک بری نیوز ہے. اور مسلم لیگ نون کے لیے پہلے ہی بری نیوز یہ تھی کہ پیپلز پارٹی کسی طور پر بھی استعفے یا تحریک اعتماد کی جانب نہیں جا رہی. یہ مسلم لیگ نون کی خام خیالی ہے، وہ خیالی بلاگ پکا رہے ہیں. ان کے دماغ میں پتہ نہیں کس نے ڈال دیا ہے کہ بلاگ بھٹو زرداری جو ہیں وہ عمران صاحب سے اقتدار چھیننے کے لیے نکلے ہیں، یعنی کہ عمران خان صاحب اس لانگ مارچ سے کوئی استعفیٰ دے دیں گے. وہ لوگ الیکشن کی تیاری میں لگے ہوئے ہیں. بلاگ بھٹو زرداری کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کی تیاری ہے، وزیر اعظم نواز صاحب الیکشن کا اعلان کریں. بلدیاتی الیکشن کی بھی تیاری ہے. پنجاب میں پیپلز پارٹی اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کرنا چاہتی ہے، اور اعتزاز صاحب جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کو آگے لے کر جانے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، اور اس طرح کی تمام چیزیں ہو رہی ہیں. اور یہاں پر جس قانون کا میں نے ذکر کیا تھا، میں نے کہا تھا آپ کو آگے چل کر بتاؤں گا. تو ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ پیکا قانون کے خلاف باقاعدہ طور پر قومی اسمبلی میں آج قرارداد پیش کی جائے گی، اور جو اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ اس کے خلاف قرارداد لائیں گے. خیر ابھی تک لیتا ہے، ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل سبسکرائب کیجیے گا، سارے کے نوٹیفکیشن میں دبائیے گا تاکہ جو آنے والی ویڈیوز ہیں آپ ان کو مس نہ کر سکیں. تب تک کے لیے دے اجازت. اللہ آپ سب کا منحصر ہو. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پاکستان فوج پہندہ باد.